अदरक का रस निकाल लें, अदरक का रस 50 ग्राम अदरक का रस ले लें और इतना ही इसमें शहद मिला लें अच्छा वाला, ठीक है। अब अदरक का रस निकाल के कुछ 4 घंटे पड़ा रहे, ठीक है। 4 घंटा पड़ने के बाद उसके बाद उतना ही शहद मिक्स करके ना ये आपका एक शरबत तैयार हो गया। अब ये शरबत जो है ना आपने 1 कप गर्म पानी लें, उसके अंदर 1 चम्मच इसका डाल के सिप ले लेके सुबह शाम पिए, फौरी तौर पे तबीयत बहाल होगी। यानी कि आपने पिया, आपका सांस बहाल हो गया, थोड़ी देर बाद आप चेक करें आपका ऑक्सीजन लेवल अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह पूरा होगा। अगर आपको बुखार नहीं उतर रहा, 3 पीस दूध के साथ, दूध में थोड़ा सा पानी मिला के दूध के साथ ले लें, फौरन आपका बुखार ठीक हो जाएगा। चबा लें या पानी के साथ खा लें, अल्लाह के हुक्म से आप दुआएं देंगे, भूख भी लगेगी और गैस वाला मामला भी नहीं होगा इंशाल्लाह। अक्सर सर्दियों में बच्चे फौरन भाग पड़ते हैं नंगे पाँव, तो अगर बच्चों को यूरिन ज्यादा आ रहा है तो उसमें यूरिन भी कम आना शुरू हो जाएगा, नॉर्मल पोजीशन पे आ जाएगा। सर्दी उनको बहुत ज़्यादा लगती है, सर्दी भी नहीं लगेगी। यानी कि इतना फ़ायदा है इस नुस्खे का। नमूनिया के लिए बहुत अच्छी है। अक्सर बच्चों को ठंड लग जाती है, उसके लिए ये हीरा हिंग के नाम से ना, ये पहले ना छोटे छोटे माएँ ना बच्चों को थोड़ी सी देती थी, स्मेल ज़रा तेज़ होती है तो ये बच्चों को लाजमी दी जाती थी। इसका ये ज़रा थोड़ी सी स्मेल इसकी ज़्यादा होती है तो ये कैसा, अच्छा ये एक तो ऐसे अफराद जिनको सर्दी ज़्यादा लगती है उसके लिए, बच्चों के नमूनिया के लिए ये भी मसर के दाने के बराबर जो है ये इस्तेमाल करवा दें। हल्की से अगर देसी घी में बरियां कर ली जाए और ये मसर के दाने के बराबर खिलाई जाए तो फौरी इलाज है। वेलकम बैक। जैसे कि नाज़रीन आप लोगों को पता है कि हम लोग आज सर्दियों के ऊपर जो सारे इश्यूज़ होते हैं, लोगों को ये जो बीमारियां होती है सर्दियों से जो लग जाती हैं बच्चों को, बड़ों को, उसके ऊपर हम आज शो करें। सबसे पहले तो मुझे बताइए, जो सबसे ज़्यादा सर्दी लगती है जब इंसान को, तो उसकी जो ये उंगलियों की पपोड़ियाँ होती हैं ये ठंडी हो जाती हैं, पाँव जो है वो बड़े, उंगली जो पोर्स होते हैं वो बड़े ठंडे हो जाते हैं, तो इसके लिए क्या इलाज है, क्या हल है? इसके लिए आम रूटीन में बहुत सारी चीज़ें हैं। ये सर्दी की अलामत है कि आपके खून की सर्कुलेशन स्लो है और वहाँ तक खून सही तरीके से पहुँच नहीं पा रहा, उंगलियों की ये पपोड़। हाँ जी। अच्छा। और बाज़ ऐसे पेशेंट आते हैं जिनके ये सूज जाते हैं, बाज़ के ठंडे बहुत रहते हैं, बाज़ के ब्लैक हो जाते हैं। एक तो ग्लव्स पहने, सॉक्स मोटी पहने, ये काम करें। दूसरा, ये रात के वक्त ज्यादा होती है, तो रात को ग्लव्स पहन के सो जाए। हाँ जी, पहन के सो जाए, क्योंकि ठंड भी तो रात को ही ज्यादा बढ़ती है ना टेम्परेचर। और सॉक्स भी, सॉक्स भी रात को पहन के सो जाए। उससे क्या होगा, आपकी ये जो है ना खून की सर्कुलेशन तेज हो जाएगी। अच्छा। जब खून की सर्कुलेशन तेज हो जाएगी तो आपके वो ठंडा रहना 2-3 दिन 4 दिन के बाद बिल्कुल मर्ज खत्म हो जाएगा। लेकिन इसके साथ आपने करना क्या है, रात को सोते वक्त या तो ये लौंग लें 3 अदद, अगर तो कॉन्स्टिपेशन नहीं है तो 3 अदद लौंग का कहवा बना के इस्तेमाल कर लिया जाए, शहद मिला के, तो बड़ा बेहतरीन इलाज है, रात सुकून की नींद आएगी। अच्छा। अगर कॉन्स्टिपेशन है तो उसमें क्या कर देगा? उसमें फिर वो फिर और खुश्की पैदा कर देता है, ये खुश्की पैदा करता है। अच्छा। ठीक है, लेकिन एक फौरी तौर पे आपकी ठंड को ख़त्म कर देगा। ओके। इसके अलावा अगर कॉन्स्टिपेशन रहती है तो फिर बड़ा सादा सा एक नुस्खा है, उसमें अदरक ले लें, सिर्फ अदरक और ये मुनक्का ले लें। अदरक और मुनक्का 3 अदद मुनक्का ले लें और 1 टुकड़ा छोटा सा अदरक का, इसका कहवा बना के शहद में मिला के पी लें मुसलसल 2-3 दिन, इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से फौरी तौर पर रिजल्ट मिल जाएगा। इसको गुदर के इसका रस निकाल के कहवे में डालना है या फिर हम डायरेक्ट अदरक डाल दें? इसका सही तरीका बता ये रस वाली बात अच्छी की है। वैसे तो इसमें जो डालना है वैसे 1 टुकड़ा डालना है, लेकिन ऐसे पेशेंट जिनको आजकल ना ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, यानी कि ऑक्सीजन लेवल होना चाहिए 98 तक, तो अक्सर लोगों का आजकल सर्दियों में लंग्स के अंदर ठंडक ज़्यादा होने की वजह से, सर्दी लग जाने की वजह से उनका अक्सर आजकल बहुत ज़्यादा पेशेंट आ रहा है 96 पे, 95 पे, 92 पे, तो जो ना फौरी सांस जो है ना बहाल ही नहीं रहता, तबीयत फ़ौरन डाउन हो जाती है। तो उसमें आज आपको एक नुस्खा बताने लगा हूँ। ऐसे पेशेंट जो वो इस्तेमाल करते हैं ना सिलेंडर वगैरह भी, उनके सिलेंडर भी उतर जाएंगे ऑक्सीजन लेवल को पूरा करने के लिए। जैसे कोरोना आया था, नमूनिया में भी यही हाल होता है, ठंड लग जाए तो सांस, सबसे पहले अदरक का रस निकाल लें, अदरक का रस 50 ग्राम अदरक का रस ले लें और इतना ही इसमें शहद मिला लें अच्छा वाला, ठीक है। अब अदरक का रस निकाल के कुछ 4 घंटे पड़ा रहे, ठीक है। 4 घंटा पड़ने के बाद उसके बाद उतना ही शहद मिक्स करके ना ये आपका एक शरबत तैयार हो गया। अब ये शरबत जो है ना आपने 1 कप गर्म पानी लें, उसके अंदर 1 चम्मच इसका डाल के सिप ले लेके सुबह शाम पिए, फौरी तौर पे तबीयत बहाल होगी। यानी कि आपने पिया, आपका सांस बहाल हो गया, थोड़ी देर बाद आप चेक करें आपका ऑक्सीजन लेवल अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह पूरा होगा। तो लेकिन इसमें खुराक जो रखनी है, काले चनों का शोरबा और साथ कोशिश करें यखनी वगैरह का इस्तेमाल किया जाए, सर्दी से बचा जाए। ऐसा पेशेंट जो है उसे कहें कि वो नमाज भी चंद दिन घर में पढ़ ले,
لازمی نہیں ہے کہ آپ نماز وہاں پہ، آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ اجازت دی ہے، اجازت بھی دی ہے اور ہمیں آسانیاں بھی دی ہیں. اور مجھے بتائیے گا کہ جو ادرک اور کالی مرچ کا کہوا ہوتا ہے which is like بہت زیادہ حکمت میں سننے کو ملتا ہے، یہ کس چیز کے لیے ہوتا ہے؟ کیا سردیوں کے استعمال میں بہتر ہے؟ اس کا استعمال ایک فائدہ نہیں ہے اس کا، اگر اس کو ہم ادرک، اجوائن اور کالی مرچ کر لیں، تین چیزیں. ٹھیک ہے. اجوائن کاسرریہ گیس کا اخراج کرتی ہے اور بخاروں کو ختم کرتی ہے، سردی کا توڑ ہے. ٹھیک ہے. 3 چٹکی اجوائن ڈالیں، اس کے بعد 3 عدد کالی مرچ ڈال لیں. اوکے. ٹھیک ہے. اس کے بعد کالی مرچ کے اتنے فائدے ہیں، جو کالا دانہ لفظ بولا گیا نا اس میں بعض جگہ پہ تو مبالغہ ہو جاتا ہے، وہ کلونجی ہے یہ کالی مرچ ہے. بخاروں کے لیے اگر آپ کو بخار نہیں اتر رہا، 3 پیس دودھ کے ساتھ، دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا کے دودھ کے ساتھ لے لیں، فوراً آپ کا بخار ٹھیک ہو جائے گا. پھر اس کے بعد گیس کے اخراج کے لیے اگر بہت زیادہ آپ کی طبیعت خراب رہتی ہے، گیس کا اخراج نہیں ہوتا، ہر ٹائم پیٹ فل رہتا ہے، اس میں آپ کھانا کھانے کے بعد 3 چٹکی اجوائن کی اور 3 کالی مرچ سادہ ہی کھا لیں، چبا لیں یا پانی کے ساتھ کھا لیں. اللہ کے حکم سے آپ دعائیں دیں گے، بھوک بھی لگے گی اور گیس والا معاملہ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ. اس کے بعد اگر اس کو ٹیچر جو تھی نا، کالی مرچیں ہوتی ہیں 5 دانے ٹوٹل گن کے، بچوں کو اگر کلاس میں کھانسی ہو رہی تو 5 دانے گن کے وہ ٹیچرز ہماری ان میں وہ کھلاتی تھی 5 دانے، اور اس کے بعد وہ کہتی تھی شہد یہ لو، شہد کا 1 چمچ کھا لو، تو ذرا بولنا نہیں، تھوڑی دیر کلاس میں کھانسی رک جاتی تھی. یہ اتنی بہترین چیز ہے. اگر یہ تینوں چیزیں آپ شہد میں ملا کے معجون بنا لیں یا قہوہ بنا کے دے دیں، یا ویسے ہی کالی مرچ شہد میں جیسے منقع ہے، یہ منقع لیں. کیسے بنے گا اس کا؟ اچھا ان کا نا ہاں کوئی مسئلہ نہیں، میں بتاتا ہوں. آپ نے ادرک کو اچھی طرح کوٹ لینا ہے، کوٹ کے ہاں چھلکا اتار کے کوٹ لیں، اتنا آپ یہ لے لیں، اجوائن لے لیں کوٹ کے، اتنی کالی مرچ لے لیں، تینوں کو آپ نے کوٹ لیا. اب شہد لیں اس کے برابر وزن، اس سے تھوڑا سا زیادہ ہو. اب آپ کا وہ معجون تیار ہو گیا، مکس کر لیں بالکل تھوڑا سا، کیونکہ بچے وہ اس طرح کی چیز مزیدار ہوتی ہے ذرا کھا لیتے ہیں. معجون بنا کے بچوں کو تھوڑا سا چٹا دیا جائے تو کمال کا رزلٹ ہے. یہ تینوں نا اب کھانسی، نزلہ، زکام، بخار، یہ اوورآل خون کی سرکولیشن کا بہترین چیز ہے. بلکہ اس سے اگر ان کو یورن زیادہ آتا ہے، اکثر سردیوں میں بچے فوراً بھاگ پڑتے ہیں ننگے پاؤں، تو اگر بچوں کو یورن زیادہ آ رہا ہے تو اس میں یورن بھی کم آنا شروع ہو جائے گا، نارمل پوزیشن پہ آ جائے گا. سردی ان کو بہت زیادہ لگتی ہے، سردی بھی نہیں لگے گی. یعنی کہ اتنا فائدہ ہے اس نسخے کا. ادرک کا رس نکال لیں، ادرک کا رس 50 گرام ادرک کا رس لے لیں اور اتنا ہی اس میں شہد ملا لیں اچھا والا. ٹھیک ہے. اب ادرک کا رس نکال کے کچھ 4 گھنٹے پڑا رہے. ٹھیک ہے. 4 گھنٹہ پڑنے کے بعد اس کے بعد اتنا ہی شہد مکس کر کے نا یہ آپ کا ایک شربت تیار ہو گیا. اب یہ شربت جو ہے نا، آپ نے 1 کپ گرم پانی لیں، اس کے اندر 1 چمچ اس کا ڈال کے سپ لے لے کے صبح شام پئیں، فوری طور پہ طبیعت بحال ہوگی. یعنی کہ آپ نے پیا، آپ کا سانس بحال ہو گیا، تھوڑی دیر بعد آپ چیک کریں آپ کا آکسیجن لیول اللہ کے حکم سے انشاءاللہ پورا ہوگا. آپ چھوڑیں، آج سردی کا سب سے اچھا علاج میرے پاس ہے. جی بتاؤں؟ ہاں بتائیں. اگر آپ کو بہت زیادہ سردی لگے نا تو رضائی اوڑھیں، سو جائیں، بریک لیجیے گا.